तोहमत लगी, ज़ुलेखा ने तोहमत लगाई। और फिर जब वो औरतों में भी बात फैल गई कि मुजरिम तो यूसुफ नहीं, मुजरिम तो ज़ुलेखा है, तो थोड़ी बदनामी होने लगी। तो उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम को गधे पे बिठा के मुंह काला करके पूरे शहर में चक्कर लगवाया और पीछे ऐलान करवाया, हादा जज़ाउ मन अराद बिसय्यदिही सू, जो अपने आका से बुराई करे उसकी ये जजा है। ये बाजार में नबी इब्ने नबी इब्ने नबी इब्ने नबी गधे पर फिराया जा रहा हो, फिर जेल 309 साल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। एक भाईजान का सवाल है मौलाना तारक जमील साहब के हवाले से कि उन्होंने अपनी गुफ्तगू में कहा है, और ये उनकी गुफ्तगू साइल ने मुझे भी भेजी है, मैंने ख़ुद सुनी है। मौलाना तारक जमील साहब का कहना है सैयदना यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम, जो अल्लाह ताला के बड़े प्यारे बरगुज़ीदा पैगंबर हैं, उनके बारे उन्होंने बात कही कि जब वो मसला था ज़ुलेखा के साथ, तो ज़ुलेखा ने सज़ा के तौर पर यूसुफ़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नाऊज़ु बिल्लाह थुम्मा नाऊज़ु बिल्लाह गधे पर सवार किया और साथ में उनका मुंह काला किया और इस तरह उनको चक्कर लगवाए। तो साइल का सवाल है, क्या ये मौलाना साहब की बात दुरुस्त है? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, सही मुस्लिम हदीस नंबर 5, आप इरशाद फरमाते हैं, कफ़ा बिलमर्इ कज़िबन अन युहद्दिस बिकुल्लि मा समिअ। आदमी के झूठा होने के लिए यही काफ़ी है कि वो सुनी सुनाई बात आगे फैला दे। तो ये पहले से भी कई जहाबिज़ा उलमा ने इस बारे तंबीह की है कि मौलाना तारक जमील साहब ये कुरान व हदीस कम और अपने बुज़ुर्गों के वाक़यात और इस तरह की अजीब व गरीब रिवायात जो ज़ईफ़ सनद के साथ भी शायद नहीं मिलती, तो उनका ये प्रचार कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा झूठ अपनी तरफ से गढ़ कर उम्मत मुस्लिमा तक पहुंचा रहे हैं। वो अलग मसला है कि इनकी ज़ुबान के अंदर बहुत ज़्यादा शीरीनी है, बहुत ज़्यादा मिठास है, और उस मिठास के साथ अपने नरम लबो लहजा के साथ कैसे वो लोगों को अपनी तरफ माइल कर लेते हैं, ये तो गैर मुस्लिम तबका जो है वो भी ऐसे माइल कर सकते हैं। तो ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है कि आपके साथ कोई अच्छे अंदाज के साथ पेश आ रहा है और वहाँ ज़रूरी हो कि उसकी हर बात कुरान और सुन्नत के मुताबिक हो। ज़रूरी नहीं है कि किसी इंसान ने ज़बरदस्त लिबास पहना है, सफ़ेद लिबास हर वक्त पहनता है, पगड़ी बांधता है, पूरी दाढ़ी रखता है और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपने आप को वारिस शो करवाता है तो उसकी हर बात दुरुस्त हो, ऐसा नहीं है। बल्कि इनके पहले भी बहुत ज़्यादा ऐसे बयानात आ चुके हैं जो 100% झूठ पर मबनी हैं। जैसे वो इन्होंने चंद दिन पहले भी इनका वो क्लिप आया जिसमें था कि कल क़यामत के दिन सबसे पहला सवाल ही मियाँ बीवी के बारे में होगा, और जो मियाँ बीवी आपस में यानी कामयाब हो गए अल्लाह ताला के यहाँ, दुनिया में उनका मामला अच्छा था तो अल्लाह ताला ने उसी पर ही फ़ैसला कर देना, जन्नत जहन्नुम का फ़ैसला उसी पर हो जाएगा। अब ये देखें, झूठ नहीं तो और क्या है? क्या तौहीद कोई नहीं है? क्या अल्लाह ताला का हक़ कोई नहीं है? क्या बंदों की और हुकूक कोई नहीं, सिर्फ मियाँ बीवी का मामला रह गया है? ना इस्लाम की शर्त उन्होंने साथ लगाई है। मालूम हुआ जो काफिर आदमी अपनी बीवी के साथ उसका अच्छा ताल्लुक़ है, नाउज़ु बिल्लाह, वो जन्नत में जाएगा। तो ये बहुत बड़े झूठ इनके क्लिप्स के अंदर आप समाअत फरमा चुके होंगे, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ इनके ख़िलाफ़ क्यों नहीं बोला जाता और इनका रद्द क्यों नहीं किया जाता कि इनका अंदाज़ बहुत अच्छा है, लोगों को अपने साथ मिलाते हैं, जो है फ़िरक़ाबाज़ी ये नहीं फैलाते, ये हमारा जो है ना कॉन्सेप्ट है, जबकि इनके अंदर हर चीज़ मौजूद है। ये सिर्फ़ इनका जो अंदाज़ है, अच्छा अंदाज़ जो अपनाते हैं, नरम लबो लहजा है, उसके साथ ये लोगों को अपने शिकार के अंदर अपने चुंगल में ले आते हैं और फिर जो चाहे उनको बयान करते जाएं। हज़ारों का मजमा आगे बैठकर ख़ामोश होता है, किसी के ज़हन में ये बात नहीं आती कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम बहुत प्यारे पैगंबर हैं, बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला ने उनको हुस्न अता फ़रमाया है। आप अलैहिस्सलाम के इरशादात से मालूम होता है कि अल्लाह ताला ने उनकी बहुत ज़्यादा हिफाजत की है। वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा, जो अल्लाह ताला से डरता है अल्लाह ताला उसके लिए कोई ना कोई राह हमवार कर देता है। तो ये कहाँ हुआ? इब्राहीम अलैहिस्सलाम, उनको जब आग के अंदर फेंका जा रहा है, अल्लाह ताला उसको गुलजार बना रहे हैं,
اور اپنا نبی ہو اللہ کا نہایت خوبصورت ہو، گبرو نوجوان، بہت زیادہ پیارے تھے یوسف علیہ الصلاۃ والسلام، تو یہ کتنی جھوٹی بات ہے اور کتنی انبیاء کی توہین ہے کہ ان کا نعوذ باللہ چہرہ کالا کر کے گدھے پر سوار کر کے چکر لگوائے گئے۔ کیا یہ ہمارا ایمان یہاں کھولتا نہیں ہے؟ کیا آگے جو سارے لوگ بیٹھے ہیں ان کو شرم نہیں آ رہی کہ کون سی بات سن رہے ہیں؟ کوئی ایک بھی اٹھ کر اس کا رد نہیں کر سکتا؟ تو یہ بہت زیادہ غیر مناسب اور بہت زیادہ گھٹیا بات ہے انبیاء کے بارے، جہاں سے یہ میں نے بعض علماء کرام سے اس حوالے سے سوال بھی کیا ہے۔ اکثر بڑے علماء کرام کا کہنا ہے کہ یہ جھوٹا شخص ہے، اپنی جو ہے عوام الناس کو اس سے خبردار کرنا چاہیے کہ اس کے جو کلپس وغیرہ ہیں ان سے اجتناب کرنا چاہیے۔ مولانا کا مقام اپنی جگہ ہے، میں ان کے احترام میں کوئی کمی نہیں کرنا چاہ رہا، کوئی نقص نہیں، لیکن ان کی ذات سے نہیں بلکہ ان کے اقوال اور اعمال سے اختلاف ہے، اور یہ کسی کے ساتھ بھی کیا جا سکتا ہے۔ ان کی ذات کا احترام چونکہ وہ ایک انسان ہے، مسلمان ہے اور مولانا ہے، اس لیے ان کا احترام اپنی جگہ پر ہے، لیکن جو وہ باتیں کرتے ہیں اور بغیر کسی تحقیق کے وہ باتیں آگے نقل کر دیتے ہیں، اکثر اوقات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹ باندھ دیتے ہیں کہ آپ نے ایسا ارشاد فرمایا ہے، جیسے پہلی میں نے وہ روایت آپ کو بتائی کہ انہوں نے ایسے بیان کیا ہے، تو وہ ظاہری سی بات ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہی بیان کی ہے۔ اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، آپ نے یہ حدیث پہلے بھی سماعت فرمائی ہوئی ہے، من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، جس نے مجھ پر جھوٹ باندھا، مجھ پر جھوٹ بولا کہ میں نے ایسے کہا جبکہ میں نے کہا نہیں، آپ فرماتے ہیں فلیتبوأ مقعدہ من النار، وہ اپنا ٹھکانہ جہنم کو بنا لے۔ تو یہ دیکھیں جھوٹ کی کتنی سزا ہے۔ تو ہم میں سے جو چاہے مولویت کا جو درجہ ہے وہ حاصل کر کے، سند فراغت کسی بھی ادارے سے حاصل کر کے جو مرضی کہتا جائے، اس کو کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی۔ نہیں، ایسا نہیں، انسانیت کا احترام ہمارے دل میں ہے، ہر ایک کا احترام ہے الحمدللہ، لیکن شریعت کے حوالے سے جو بات کریں گے اس بات کے ساتھ اختلاف ہو سکتا ہے۔ سادے الفاظ میں یوں کہہ لیں کہ ہمارا مولانا طارق جمیل صاحب سے ذاتی طور پر کوئی اختلاف نہیں ہے، لیکن جو وہ مسائل بیان کرتے ہیں یا اقوال بیان کرتے ہیں، انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، یا کسی بھی اسلامی لیڈر کے بارے کوئی بات کریں گے تو اس بات کو پرکھا جائے گا، اس کی تحقیق کی جائے گی، آیا یہ بات درست ہے کہ نہیں۔ اب یہ دیکھیں، آپ تعصب کی اینک اتار دیجئے، آپ یہ بات چھوڑ دیں کہ میں کس مسئلے کے ساتھ تعلق رکھتا ہوں، کیا آپ انبیاء پر آپ کا ایمان ہے کہ نہیں؟ انبیاء پر آپ کا ایمان ہے تو آپ یہ سوچیں، اچھے انداز کے ساتھ اس کو سوچئے، بہت زیادہ یعنی غصے کے ساتھ نہیں، بہت زیادہ جوش جذبہ کے ساتھ نہیں، بلکہ ٹھنڈے مزاج کے ساتھ، دھیمے انداز کے ساتھ اس کو لیجئے۔ کیا نبی کے بارے ایسی بات کہی جا سکتی ہے؟ اللہ تعالیٰ نبیوں کی حفاظت کرتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کے پیغمبر ہیں، تو کیا ان کے ساتھ ایسا سلوک کیا جائے اور اللہ تعالیٰ آسمان پر خاموش ہو؟ یہ کتنی گھٹیا اور کتنی عجیب بات ہے، اس سے توبہ کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کیجیے، باری تعالیٰ ہمارا جو ایمان ہے یہ کہیں بھی نہ ڈگمگائے، اللہ پر بھی پورا ایمان ہو، تمام انبیاء پر ایمان ہو، اور اسی طرح تمام رسولوں پر، تمام کتابوں پر، فرشتوں پر، تقدیر پر، اسی طرح کل قیامت کے دن دوبارہ کھڑے ہونے پر، اللہ تعالیٰ کے ہاں جمع ہونے پر، یہ ساری چیزوں پر ایمان جب آدمی کے اندر ہو تو پھر وہ صحیح طور پر مسلمان ہوتا ہے۔ اگر انبیاء کی خود ہی توہین کرتا پھرے تو پھر اسٹیج پر، ممبر پر بیٹھ کر عوام کو کیسے قائل کر سکتا ہے؟ عوام کے دلوں میں انبیاء کی محبت کیسے کوئی بھر سکتا ہے؟ اس لیے بہت زیادہ جو ہے اجتناب کرنے کی ضرورت ہے کہ آدمی ایسی باتیں نہ کہے۔ انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام کے بارے تو کم از کم اپنا جو انداز ہے، انداز خطابت، اس کو بندے کو پیچھے کر لینا چاہیے، تو اس سے توبہ کرنی چاہیے، یہ بات 100% غلط ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔